अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 16 अगस्त है, 2025 है। आज मैं ये जो वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ, ये वीडियो कल इंशाल्लाह मेरे चैनल पे आपको देखने के लिए मिलेगी। मैं अपनी जो एस्ट्रोलॉजी पे छोटा मोटा मैं तालिब इल्म हूँ, जो डेटा कलेक्शन सीखी, जो इल्म सीखा वो मैं बयान करने की हमेशा कोशिश करता हूँ। और कभी माजी के ज़ायचे की बात नहीं करता, हाल के ज़ायचे की और आने वाले वक्त में जो सितारों के एस्पेक्ट्स होते हैं वो बयान करने की कोशिश करता हूँ। मैंने पिछले साल में जो प्रेडिक्शंस की, जिसमें मैंने अर्ज़ किया था कि 2025 जून के बाद जब मुश्तरी 10 जून 2025 को अपने शर्फी बुर्ज सुल्तान में आएगा तो सूरत हाल ये हो जाएगी जो आप अभी ये मुलाहजा करें। ये मैंने पिछले साल में प्रेडिक्शन की थी और मैं आज प्रेडिक्शन किए देता हूँ कि 2025 में जून में जब मुश्तरी अपना बुर्ज चेंज करेगा तो ये दुनिया की उफ़क़ पे छाए हुए बंदे तीन होंगे, सदर पुतिन, इमरान खान और सदर ट्रंप जो हैं ये होंगे। अब दोस्तों, आज आप देखिए दुनिया में ये जो मेरी वो प्रेडिक्शन जो मैंने पिछले साल की थी, आज उसकी बातें हो रही हैं। ये आप ज़रा एक चैनल पे दिए गए क्लिप को गौर से सुनिए और देखिए कि बातें उस तरफ जा रही हैं। बहरहाल आज ये मुलाकात हुई है। 2019 के बाद पहली दफ़ा सदर ट्रंप और सदर पुतिन जो हैं वो मिले हैं। अलास्का आए वो, जो 50वीं रियासत है अमेरिका की, वहाँ पर एक फ़ौजी आप कह लें बेस जो है उसके ऊपर, अमेरिकी बेस के ऊपर ये मुलाकात हुई है और सारी दुनिया को हैरान किया है। सदर ट्रंप ने सबसे पहले उन्होंने रेड कार्पेट जो है वो दिया है सबसे पहले तो सदर पुतिन को। अब दोस्तों, लोग कहेंगे मुझे कि यार खान साहब तो इसमें नहीं है। देखें दोस्तों, खान साहब आने वाले हैं, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया, ज़ायचा ऐलान कर चुका है कि खान साहब आप आएंगे और इंशाल्लाह बड़ी ताकत के साथ आएंगे। अल्लाह का फ़ैसला कवी है और अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। हमारी एक डेटा कलेक्शन है, अंदाज़ा है, ये अंदाज़ों का इल्म है, कोई हरफ़ गैब नहीं है या हरफ़ आखिर नहीं है कि हमने जो कहा वो लाजमी होगा। ये अंदाज़ा है दोस्तों, दुरुस्त भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। बतौर इंसान, बतौर मखलूक हम खालिक के फ़ैसले नहीं जान सकते। अब आप बहुत कमेंट्स करते हैं, साथ बिस्मिल्लाह, जो दिल में आई कमेंट्स करें, क्योंकि वो भी ज़ाहिर है कि हमारे अपना कीमती तरीन वक्त निकाल के हमारा चैनल देखते हैं। और इशफाक अहमद साहब कहते हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं वो फरमा के गए हैं इस दुनिया से कि अगर कोई बंदा आपको वक्त देता है तो ये उसकी बहुत मेहरबानी है कि वो अपना वक्त आपको देते हैं। तो दोस्तों, आज के ज़ायचे में जो सयारगान है, इसमें मैंने अर्ज़ किया था कि मुश्तरी जब अपने शरफ़ के ख़ाने में आएगा, सूरत हाल तब्दील होगी। दुनिया जो है वो तीन बंदे दुनिया में शोहरत के अरूज पे होंगे, जिसमें इमरान खान साहब होंगे और उसमें सदर पुतिन शामिल होंगे और उसके साथ ही साथ उसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप होंगे। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि आप देखिए दुनिया में जो ज़ायचे में मुमासलत होती है, पैदा होने के टाइम पे सितारे कैसे हैं और कैसे वो दूसरे सितारे को, दूसरे बुर्ज को, दूसरे पैदा होने वाले लोगों को मुतासर करते हैं। अब इसकी मैं आपको एक मिसाल दूँ। हमारे उस्ताद मोहतरम जब हम इल्म पढ़ते थे तो फरमाया करते थे कि जेल जो है वो एक चार दीवारी का नाम है। उस चार दीवारी में जो बंदे उस जेल चार दीवारी के अंदर मौजूद हैं उन्हें आप कहेंगे कि ये जेल में हैं, चाहे वहाँ जेल का सुपरडेंट बैठा हो, चाहे डिप्टी सुपरडेंट बैठा हो। ये ज़ायचे का कानून है। अब आप देखिए, आम सा पढ़ा लिखा बंदा होगा, बड़ा आम सा, उसे सदर के, आप समझिए सदर किसी मुल्क के, सदर के किसी मुल्क के वज़ीर आज़म के जो उनका पीए होगा उसका वो असिस्टेंट लग जाएगा, होगा वो क्लरिकल जॉब पे। लेकिन जब उसका तारफ़ होगा तो तारफ़ कराया जाएगा कि ये जो हमारे साहब हैं, ये जो हमारे दोस्त हैं, मिलने वाले हैं, ये फ़लाँ मुल्क के सदर या हमारे मुल्क के सदर या फ़लाँ वज़ीर आज़म के दफ्तर में जॉब करते हैं, उनके साथ होते हैं।
یہ ذائچے کا وہ قاعدہ اور قانون ہے جس پہ لوگ غور نہیں کرتے۔ بہرحال آج کے ذائچے میں جو سیارگان ہیں اس میں آنے والے وقت میں ہماری کیلکولیشن کہہ رہی ہے خان صاحب بھی شامل ہوں گے انشاءاللہ، کیونکہ خان صاحب کے ذائچے میں جو آج میں نے ان کا ذائچہ بنایا ہے اس میں مشتری اور زہرہ کا قران ہو چکا ہے، اور کل کے دن میں جو 16 اگست 2024 کا دن گزرا اس میں جو چاند تھا وہ بادشاہت کے مقام پہ تھا، زہرہ کے گھر تھا، اور زہرہ کے گھر میں مشتری بیٹھا ہوا تھا، چاند کے گھر میں مشتری بیٹھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ زہرہ ہے، اور زہرہ کے گھر میں چاند بیٹھا ہوا ہے۔ یہ میں نے عرض کیا تھا یہ 3 ستارے حالت قران میں ہیں۔ اب آج سے پہلے بھی صدر پیوٹن جا سکتے تھے امریکہ کے دورے پہ، لیکن جب سیارگان یہاں پہنچے تو ان کا ایفیکٹ آنا تھا۔ اس ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ اسٹرالوجی ایک سمندر ہے۔ ہم نے پریڈکشن 100% اندازہ ٹھیک لگایا کہ یہ لوگ ایسے ہوں گے۔ دنیا میں جو تبدیلی کا عمل ہے، جو بہت گہری تبدیلیاں نہیں ہیں، یہ ساری باتیں اس سمت میں ہیں۔ دیکھنے کو دیکھا جائے دنیا کے جو صافی حضرات ہیں ان کو سنا جائے، وہ کہتے ہیں جی امریکہ کی رشیا کے ساتھ دشمنی ہے، امریکہ رشیا کو ویلکم نہیں کہتا، اپنا دشمن سمجھتا ہے۔ آج دیکھیے صدر پیوٹن کو بلایا گیا، ان کے لیے ان کا بڑا استقبال ہوا، اور خاص الخاص مہمانوں کی طرح صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خود جا کے ان کا استقبال کیا، ریڈ کارپٹ بچھا۔ یہ دوستو وہ باتیں ہیں جو ذائچے نے بیان کی، ہمیں تھوڑی کم سمجھ آئی۔ انسان بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں طالب علم ہے، اور طالب علم وہ ہے جسے 2 سبق آ جائیں تو وہ تیسرے کی تلاش میں چل پڑتا ہے، کبھی نہیں کہتا کہ میں جی پروفیسر ہو گیا ہوں، کبھی بھی نہیں۔ ذائچے میں جو صورتحال ہے، جو فرضی یہاں پہ بنے ہوئے ہیں کاغذی لیڈر بنے ہوئے ہیں، ان کی آپ حالت دیکھ لیں، اور جو اصل لیڈر ہیں ان کی حالت بھی آپ دیکھ لیں، کیا صورتحال ہے۔ یاد رکھیے گا جو ذائچے میں صورتحال آ جائے اس میں صرف خان صاحب مسنگ ہیں۔ خان صاحب کے ذائچے میں آخری جو نیگیٹو ستارہ تھا وہ میری کیلکولیشن میں یورنس تھا، جو ان کے ذائچے میں 6 خانے میں بیٹھا ہوا تھا، اور آج جب 8 جولائی 2025 کو یورنس یہاں سے رخصت ہو گیا، اب چاند 8 جولائی کے بعد جب دوسری مرتبہ یہاں پہنچتا ہے تو آپ دیکھ لیجئے حالات کہاں پہنچ چکے ہیں، کیونکہ ذائچہ پیدائش میں عمران خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں یہاں پہ مشتری اور چاند موجود تھے۔ یورنس کا یہاں پہ آنا اس کے حبوط کے خانے کی وجہ سے مشکلات کا شکار تھا، لہذا اب وہ نکل گیا ہے۔ صورتحال دنیا میں تبدیلی کی سمت میں چلی گئی ہے۔ آج سے پہلے بھی میں عرض کر رہا ہوں کہ یہی صدر پیوٹن تھے، یہی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تھے، کیوں نہیں یہ گئے؟ ستارے پہنچے، بندہ وہاں پہنچا۔ اب اس میں سے ایک بندہ مسنگ ہے، عمران خان، جو بہت جلد انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت جلد وہ بھی ان میں شامل ہونے والا ہے۔ یہ دوستو ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، اندازوں کا علم ہے، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے۔ ہم نے جو آپ کو پرانی ویڈیوز لگائی ہیں، جو ذائچے کو سمجھا ہے، وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہ کوشش جاری و ساری رہے گی۔ میں نے جو علم سیکھا ڈیٹا کلیکشن کا، اپنا اندازے لگائے، وہ میں بیان کرتا ہوں تاکہ میرے بعد آنے والے لوگوں کو میرے چینل سے رہنمائی ملے، اور میری خواہش ہے کہ تمام جو آنے والے طالب علم ہیں میرے جیسے، وہ میرے سے بہت آگے جائیں، اللہ انہیں بہت سوچ سمجھ اور علم سے نوازے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں فردر آگے باتیں کریں۔